आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने हर शहरी से कहा है कि वो इंडिया गेट पर कर्तव्य पथ और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के मुजस्समे को देखने आएं। उन्होंने कहा कि इस जगह पर जो तवानाई है, इससे लोगों को एक नया नजरिया और भारत को एक नया अकीदा मिलेगा। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का वर्चुअल वसीले से आगाज किया। हुकूमत ने टूटे चावल की घरेलू दस्तयाबी में इजाफे के लिए इसकी बरामद पर पाबंदी लगा दी है। उसने गैर बासमती पक्के या सेला चावल पर 20% बरामदाती ड्यूटी आयद कर दी है। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वजीर आजम ने मलिका एलिजाबेथ दोयम के इंतकाल पर ताजियत का इजहार किया है। और वजीर आजम और वजीर दाखिला अमित शाह ने नई दिल्ली में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम से फिट इंडिया फ्रीडम मोटो राइड को झंडी दिखाकर रवाना किया। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के हर एक शहरी से कहा है और दावत दी है कि वो हाल ही में तामीर किए गए कर्तव्य पथ और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के मुजस्समे को देखने आएं। कर्तव्य पथ का इफ्तिताह करने और नेताजी के मुजस्समे की नकाब कुशाई करने के बाद कल जनाब मोदी ने कहा कि कर्तव्य पथ में भारत का मुस्तकबिल देखा जा सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि कर्तव्य पथ में जो तवानाई नजर आती है, उससे लोगों को एक नया नजरिया और भारत को एक नया अकीदा मिलेगा। वजीर आजम ने नेताजी सुभाष की जिंदगी पर मबनी ड्रोन शो का भी जिक्र किया, जिसका इनेकाद अगले 3 दिन तक किया जाएगा। वजीर आजम ने शहरियों से जोर देकर कहा कि वो इस जगह को देखने आएं और इसकी तस्वीरें लें, जिन्हें हैशटैग कर्तव्य पथ के साथ सोशल मीडिया पर अपलोड किया जा सकता है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज कहा है कि जन भागीदारी मुल्क से टीबी के मुकम्मल खात्मे के लिए अहम है। सदर जमहूरिया 2025 तक मुल्क से टीबी के मुकम्मल खात्मे के मिशन को नई तवानाई देने के लिए प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का वर्चुअल तौर पर आगाज करने के बाद इजहार ख्याल कर रही थीं। तकरीब के दौरान सदर जमहूरिया ने निक्षय दोयम पहल का आगाज किया। ये एक पोर्टल है जो अतिया देने वालों के लिए एक प्लेटफॉर्म है ताकि जेर इलाज टीबी के मरीजों को मुख्तलिफ नौइयत की इमदाद फराहम की जा सके। मोहतरमा मुर्मू ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी आयुष्मान योजना के तहत तंदुरुस्ती के मराकज को खास तौर पर तैयार किया गया है ताकि टीबी मुकम्मल खात्मे के लिए काम किया जा सके। टीबी के खिलाफ जद्दोजहद में भारत के अज़्म का जिक्र करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि भारत ने जिस तरह कोविड-19 के खिलाफ जद्दोजहद की है, वो इस मामले में भारत की संजीदगी का मजहर है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए सेहत के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने 2030 के पायदार तरक्याती मकासद से 5 साल पहले मुल्क में टीबी के खात्मे के लिए वजीर आजम नरेंद्र मोदी की वाज़ेह अपील को याद किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक 2 रोजा मरकज रियासत साइंस इजलास का इफ्तिताह करेंगे। इस इजलास का एहतमाम अहमदाबाद की साइंस सिटी में किया गया है। वजीर आजम इस मौके पर इज्तिमा से खिताब भी करेंगे। ये इजलास मुल्क में इख्तिरा और छोटे कारोबार को आसान बनाने की वजीर आजम की अनथक कोशिशों का नतीजा है। इससे मुल्क भर में एक बड़े साइंस व टेक्नोलॉजी और इख्तिरा नीज STI निज़ाम की तामीर करने के लिए मुआविन वफाकियत के जज्बे के साथ मरकज और रियासत के दरमियान ताउन और इश्तराक के नज़्म को इस्तेहकाम हासिल होगा। इस इजलास में मुख्तलिफ मौज़ूआती मैदान शामिल किए जाएंगे, जिनमें डिजिटल हिफ्ज़ान सेहत और 2030 तक तहक़ीक़ व तरक्की में प्राइवेट शोबे की सरमायाकारी को दोगुना किया जाना, किसानों की आमदनी को बेहतर बनाने के लिए तकनीकी मुदाखलत और सभी के लिए साफ सुथरी तवानाई भी शामिल है। इस इजलास में गुजरात के वजीर आला साइंस व टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर ममलकत भी शिरकत करेंगे। मरकज ने टूटे हुए चावल की घरेलू दस्तयाबी बढ़ाने के मकसद से इसकी बरामद पर पाबंदी आयद कर दी है। गैर मुल्की तिजारत के डायरेक्टोरेट जनरल DGFT ने एक नोटिफिकेशन में कहा है कि टूटे हुए चावल की बरामद से मुताल्लिक पॉलिसी पर नजरसानी की गई है। यानी पहले इसे आजादी के साथ बरामद किया जाता था, लेकिन अब इस पर बंदिश लगा दी गई है। ये नोटिफिकेशन आज से नाफिजुल अमल हो गया है। हुकूमत ने घरेलू सप्लाई बढ़ाने के लिए पक्के चावल को छोड़कर गैर बासमती चावल पर 20% बरामदाती ड्यूटी पर भी पाबंदी आयद की है।
اس میں مزید کہا گیا ہے کہ عبوری سمجھوتے سے متعلق 2015 سے 2020 کی غیر ملکی تجارتی پالیسی کے تحت شقیں اس نوٹیفیکیشن کے لیے قابل اطلاق نہیں ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ اور وزیر اعظم نریندر مودی نے برطانیہ کی ملکہ الزبتھ دوئم کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ صدر جمہوریہ نے ان کے انتقال پر کہا ہے کہ دنیا ایک عظیم شخصیت سے محروم ہو گئی ہے۔ محترمہ مرمو نے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ جب سے انہوں نے ملک کی باغ ڈور سنبھالی تھی اس وقت سے اب تک 7 دہائیاں گزر چکی ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ نے کہا ہے کہ ملکہ الزبتھ دوئم نے اپنے بعد ایک محرک قیادت، وزاداری اور عظمت کی وراثت چھوڑی ہے۔ جناب دھنکڑ نے کہا کہ انہوں نے اپنے ملک کی کئی پہلوؤں سے کایا پلٹ دیکھی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے 2015 اور 2018 میں برطانیہ میں ملکہ کے ساتھ اپنی یادگار ملاقاتوں کا ذکر کیا۔ جناب مودی نے کہا کہ ان کی گرم جوشی اور اخلاص کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ان میں سے ایک ملاقات میں انہوں نے انہیں ایک رومال دکھایا جو انہیں ان کی شادی پر مہاتما گاندھی نے تحفے میں دیا تھا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے نئی دلی میں آج فٹ انڈیا فریڈم موٹر رائیڈ کو میجر دھیان چند نیشنل اسٹیڈیم سے ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ 75 موٹر سائیکل سواروں کی پورے بھارت میں 75 یادگاری مقامات کی یہ انڈیا بائیک رائیڈ ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے جناب شاہ نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں پورا ملک وطن پرستی کے جذبے کے ساتھ آزادی کا امرت مہوتسو منا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے اس پروگرام کو نہ صرف آزادی کی یادوں سے وابستہ کیا ہے بلکہ اسے کثیر جہتی بنا دیا ہے۔ جناب شاہ نے کہا کہ ہر گھر ترنگا مہم کے دوران آزادی کے امرت مہوتسو کے دور رس اثرات دیکھے گئے، جب ملک کے کونے کونے میں وطن پرستی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے امرت مہوتسو کا مقصد نوجوانوں اور بچوں کو بھارت کی جدوجہد آزادی سے واقف کرانا ہے۔ جناب شاہ نے کہا کہ آزادی کے لیے لاکھوں لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی لیکن تاریخ نے انہیں بھلا دیا، اور آزادی کے امرت مہوتسو کا مقصد یہ ہے کہ نوجوانوں کو بے نام جانبازوں کی داستان سے واقف کرایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے امرت مہوتسو کا اہم ترین مقصد یہ ہے کہ اس امرت کال میں آزادی کے 75 سال سے 100 سال تک کی مدت میں وہ تمام کوششیں کی جائیں جن سے بھارت سبھی شعبوں میں بلند ترین مقام حاصل کر لے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر کل سے سعودی عرب کا سرکاری دورہ کریں گے۔ بھارت کے وزیر خارجہ کی حیثیت سے یہ ان کا پہلا دورہ ہوگا۔ اپنے 3 دن کے دورے کے دوران ڈاکٹر شنکر سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان السعود کے ساتھ سیاسی، سیکیورٹی، سماجی اور ثقافتی تعاون سے متعلق کمیٹی کی پہلی وزارتی میٹنگ کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ US اوپن ٹینس میں روس کے کھلاڑی کورین کچانوو کا مقابلہ مردوں کے سنگل سیمی فائنل میں ناروے کے کیسپر روڈ سے ہوگا۔ ایک دوسرے مقابلے میں اسپین کے چوتھے سیڈ کے کارلوس الکارز کا مقابلہ امریکہ کے فرانسس ٹیافو سے ہوگا۔ US اوپن ٹینس میں ٹیونیشیا کے اونز جیبیور لگاتار دوسری بار گرینڈ سلیم کے فائنل میں پہنچی ہیں۔ انہوں نے سیمی فائنل میں فرانس کی کیرولین گارشیا کو ہرایا۔ 5ویں سیڈ کی جیبوئر نے میچ میں 6-1، 6-3 سے جیت حاصل کی ہے۔ ٹوکیو اولمپک میں سونے کا تمغہ حاصل کرنے والے بھالا پھینکنے کے ایتھلیٹ نیرج چوپڑا نے ایک اور تاریخی کارنامہ انجام دیا ہے۔ وہ ایسے پہلے بھارتی بن گئے ہیں جنہوں نے سوئٹزرلینڈ میں باوقار زیورخ ڈائمنڈ لیگ فائنل 2022 میں فتح حاصل کی۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہر شہری سے کہا ہے کہ وہ انڈیا گیٹ پر کرتویہ پتھ اور نیتا جی سبھاش چندر بوس کے مجسمے کو دیکھنے آئے۔ انہوں نے کہا کہ اس جگہ پر جو توانائی ہے اس سے لوگوں کو ایک نیا نظریہ اور بھارت کو ایک نیا عقیدہ ملے گا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے پردھان منتری ٹی بی مکت بھارت ابھیان کا ورچوئل وسیلے سے آغاز کیا۔ حکومت نے ٹوٹے چاول کی گھریلو دستیابی میں اضافے کے لیے اس کی برآمد پر پابندی لگا دی ہے۔ اس نے غیر باسمتی، پکے یا سیلا چاول پر 20% برآمداتی ڈیوٹی عائد کی ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے ملکہ الزبتھ دوئم کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ اور وزیر داخلہ امت شاہ نے نئی دلی میں میجر دھیان چند نیشنل اسٹیڈیم سے فٹ انڈیا فریڈم موٹر رائیڈ کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ خبریں ختم ہوئی۔